दुआए हाजात। जो शख्स हर नमाज के बाद इस दुआ को हमेशा पढ़े या सुने तो अल्लाह ताला उस शख्स को हर खौफ की चीज से अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखेगा और उसके दुश्मनों पर उसकी मदद फरमाएगा और अल्लाह करीम उसको गनी कर देगा और ऐसी जगह से उसके पास रिज़्क पहुंचाएगा जहां से उसका ख्याल भी न जा सके और उसकी जिंदगी उस पर आसान फरमा देगा। और अगर उस शख्स पर कर्जा होगा, अगरचे वो पहाड़ के बराबर ही क्यों न हो, अल्लाह करीम अपने फजल करम से उसकी अदायगी का भी जरूर बंदोबस्त फरमा देगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अल्लाह या अहद या वाहिद या मौजूद या जवाद या बासित या करीम या वहाब या ज़त्तौल या गनी या मुगनी या फत्ताह या रज़्ज़ाक़ या अलीम या हकीम या हय्य या क़य्यूम या रहमान या रहीम या बदीअ अस्समावाति वल अर्द या ज़ल जलाली वल इकराम या हन्नान या मन्नान नब्बिहनी मिनक बिनफ़हति खैरिन तुग़निनी बिहा अम्मन सिवाक इन तस्तफ्तिहू फ़क़द जाअकुमुल फ़त्ह इन्ना फ़तहना लक फ़तहन मुबीना नस्रुम मिनल्लाहि व फ़तहुन क़रीब अल्लाहुम्मा या गनी या हमीद या मुबदिअ या मुईद या वदूद या ज़ल अर्शिल मजीद या फ़अ्आल लिमा युरीद इक्फ़िनी बिहलालिक अन हरामिक व अग़निनी बिफ़ضلिक अम्मन सिवाक वाहफ़ज़नी बिमा हफ़िज़्त बिहि ज़िक्र वंसुरनी बिमा नसरत बिहि रुसुल इन्नक अला कुल्लि शैइन क़दीर या अल्लाह या अहद या वाहिद या मौजूद या जवाद या बासित या करीम या
يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نبحني منك بنفحة خير تغنني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نبحني منك بنفحة خير تغنني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب اللهم يا غني
معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير آمنت بالله صدق الله مولانا